अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग समर बेटा। मेरी आवाज़ आ रही है? जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन है बेटा मुझे बताइएगा, कैन यू हेयर मी? आवाज़ आ रही है मेरी आपको? कौन कौन ऑनलाइन है? समर और वालेकुम अस्सलाम ज़ैनब। ज़ैनब मेरी आवाज़ आ रही है आपको? ओके जी, ठीक है। चलें बाकी स्टूडेंट्स को भी बुला लीजिए। सिर्फ 6 स्टूडेंट शो हो रहे हैं मेरे पास, बाकी लोग भी आ जाएँ ताकि हम अपना लेक्चर स्टार्ट करें। वालेकुम अस्सलाम टू ऑल ऑफ यू। क्या बात है, स्टूडेंट्स ने आना नहीं है अभी? स्टिल आई हैव जस्ट 9 स्टूडेंट्स। मैसेज करें जेनिफर स्टूडेंट्स को क्लास ज्वाइन करें। ओके बेटा, 53 स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ है आपकी क्लास में और सिर्फ 10-12 स्टूडेंट्स आए हुए हैं। ज़ाहिर है मैं किस तरह से इनको पढ़ाना शुरू करूं? सो आई डोंट नो कि टाइम पे क्यों नहीं आते बच्चे।
जी सर बेटे, होप सो ऐसा ही है, बट जो भी कंफर्म मैसेज होगा एडमिन की तरफ से वो मैं कम्युनिकेट कर दूंगी आपके साथ। जी जनाब, चलें कुछ और स्टूडेंट ज्वाइन कर लेते हैं। तब तक हमें क्या पढ़ रहे थे हम, लास्ट क्या टॉपिक पढ़ा था, किसी स्टूडेंट को याद है? लास्ट टॉपिक क्या पढ़ा था हमने? जी बिल्कुल, आइज इन्फ्लामेशन कंप्लीट किया था। आप मुझे ये बताएं कि ईएनटी के जो डिसऑर्डर्स मैंने आपको पढ़ाए, किस किस स्टूडेंट जो है बुक को ओपन किया है, बुक खोल के पढ़ा है इन टॉपिक्स को? जी जनाब, किस किस स्टूडेंट ने बुक्स खोल के जो है इन टॉपिक्स को पढ़ा है बेटा? ओके, ईएनटी के टॉपिक्स भी हमारे कंप्लीट हो गए हैं और मैं आपको सीएनएस भी कंप्लीट करवा चुकी हूँ। एक टॉपिक था इसमें छोटा सा, ट्राइजेमिनल न्यूरैल्जिया और पेन डिसऑर्डर ही थे बेसिकली, हेडेक और माइग्रेन। वो मैंने आपको असाइनमेंट दिया था तमाम स्टूडेंट्स को। बाकी तमाम टॉपिक्स जो हैं वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। ओके, अब बर्न एक टॉपिक है आपका, वो पढ़ लेते हैं। और पल्मोनरी नर्सिंग में आपको एस्थमा सीओपीडी पढ़ा दिया था, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन पढ़ा दिए थे, लंग कैंसर भी पढ़ा दिया था ना, आई थिंक मैंने, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। तो मैं आपको एग्जैक्टली लंग कैंसर भी पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, नो वरीज। ओके जी जनाब, कुछ पूछा है मैंने आपसे? अच्छा पढ़ा है, चलें फिर थोड़ी सी डिस्कशन हो जाए पहले। ईएनटी के जो टॉपिक्स हैं, जो भी मैंने आपको ईएनटी से रिलेटेड चीज़ें पढ़ाई हैं, पहले तो मुझे ये बताइए ऑनेस्टली कि जिस भी जो भी आपने पढ़ा है, सब स्टूडेंट से पूछ रही हूँ ऑनेस्टली, पहले ये बताइए कि कौन कौन सा टॉपिक आपने बुक में से रीड किया है। मुझे टॉपिक के नाम बताइए पहले। ईएनटी के डिफरेंट डिजीजेस मैंने आपको पढ़ाई हैं। आप मुझे ऑनेस्टली बताइए कि आपने कौन कौन सा टॉपिक बेटा जी बुक में से रीड किया है।
जी स्टूडेंट्स, कहाँ गायब हो गए सब? मुझे टॉपिक बताइए, कौन कौन सा टॉपिक किस किस स्टूडेंट ने पढ़ा? मुझे जल्दी से पहले टॉपिक्स के नाम बताइए ज़रा। अच्छा, महकून निसार ने कहा है ईएनटी नहीं पढ़ा अभी बुक में से। ओके, तो सीएनएस पढ़ा है आपने महकून निसार? मैं तो रोज ही बैठ के पढ़ा रही होती हूँ, 3-3 घंटे आप लोगों को पढ़ा रही होती हूँ। ज़रा आज कुछ फीडबैक भी होना चाहिए स्टूडेंट्स का। जी महकून निसा, आपने ईएनटी नहीं पढ़ा, तो मैंने सीएनएस भी पढ़ाया है मीनवाइल। सेंट्रल नर्वस सिस्टम के काफ़ी सारे डिसऑर्डर्स मैंने आपको पढ़ाए हैं। सो सीएनएस पढ़ा है आपने? मैम जी आपकी स्लाइड्स रीड की थी, बुक नहीं है अभी पास। अच्छा ठीक है, तो महकून निसा के अलावा बाकी जो जो 14 स्टूडेंट्स यहाँ शो हो रहे हैं, बाकी स्टूडेंट कहाँ गायब हैं? बाकी किसी ने आंसर नहीं करना मेरी बात का? जेनिफर, यस मैम। पैरा सीएनएस पर कंप्लीट नहीं पढ़ा, कुछ टॉपिक्स पढ़े हैं। ठीक है जेनिफर, ओके। सिर्फ 2 स्टूडेंट्स है, बाकी 2 स्टूडेंट ने जवाब दिया, बाकी स्टूडेंट्स कहाँ गायब है? ऑन करके आगे पीछे हो गए? बस ठीक है, टीचर बोलती रहे, रोज टीचर पढ़ाती हैं। जी नफीसा को बताइए कोई कि मैं तो यहाँ पिछले 15 मिनट से यही हूँ। जी महकुन निसा यहाँ है, जेनिफर ने मुझे आंसर किया है, बाकी स्टूडेंट कहाँ हैं? इट्स रियली बैड, मैं यहाँ आपसे क्वेश्चन पूछ रही हूँ और कोई स्टूडेंट मुझे रिप्लाई नहीं कर रहा। ओके फाइन, यू पीपल डोंट वांट टू स्टडी, कुछ लर्न नहीं करना चाहते। आपको लगता है सिर्फ टीचर आए आके 2-2 3-3 घंटे आपको पढ़ाती रहे, आपसे कोई फीडबैक नहीं ले सकती, वो आपकी कोई पार्टिसिपेशन नहीं होनी चाहिए, आप लोगों की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। ओके फाइन, अगर आप इस तरह से ऑनलाइन मुझे शो हो के खुद आगे पीछे गायब हो गए तो फिर मैं किसको पढ़ाऊँ? मैं भी बैठी हुई हूँ आराम से। मैंने क्वेश्चन ये किया है कि आपको मैंने अभी तकरीबन 2-3 हफ्तों में सीएनएस के काफ़ी सारी डिजीजेस सीएनएस कवर किया है, ईएनटी कवर किया है। मेरा ये सवाल है कि आप लोगों को मैं रिपीटेडली ये बोलती रही हूँ हर लेक्चर के एंड में कि सब स्टूडेंट जो हैं वो साथ साथ सारे टॉपिक्स जो हैं वो अपने कवर करते रहें, पढ़ते रहें बुक में से जो भी मैं टॉपिक पढ़ाऊँ। तो मेरा ये क्वेश्चन है इस वक्त कि ईएनटी और सीएनएस में से कौन कौन से टॉपिक्स आपने बुक में से पढ़े हैं, मुझे ये बताइए। It's really bad second year. I wasn't expecting this for you. 16 स्टूडेंट शो हो रहे हैं मेरे पास और सिर्फ 2-3 स्टूडेंट्स हैं जो मेरे साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं। क्या मतलब है इस बात का? ओके नफीसा।
अच्छा जी, टॉपिक असाइन कर दूं, लेकिन जिन्होंने नहीं पढ़ना उन्होंने तो वैसे भी नहीं पढ़ना। फिर पढ़ा तो मैं सब कुछ चुकी हूँ बेटा आपको। मैंने तो आपको कोई टॉपिक ऐसा था ही नहीं, या कोई भी चीज़ ऐसी नहीं थी जो मैंने आपको बर्डनाइज किया हो। मैंने आप लोगों के ऊपर कोई भी टॉपिक या इस तरह की चीज़ें आपको असाइन की हो, मैंने सब कुछ खुद आपको पढ़ाया है। HN2 के जितने भी टॉपिक्स थे मैंने सारे टॉपिक्स आपको कंप्लीट करवाए, खुद पढ़ाए, एक्सेप्ट वन टॉपिक जो एक पेन डिसऑर्डर था, जिसमें ट्राइजेमिनल नर्व और हेडेक, माइग्रेन, ये छोटे छोटे से टॉपिक्स थे, ये मैंने आपको दिए थे पढ़ने के लिए। उसके अलावा तो हर चीज़ मैंने खुद आपको पढ़ाई है, कंप्लीट की है, इसलिए कि आपके ऊपर बर्डन ना हो। ऑनलाइन लेक्चर चल रहे हैं, आप इस तरीके से चलो फेस टू फेस होते हैं बच्चे, फिर भी कोई बात होती है टीचर से पूछ ली, इस तरह पे आप पे बर्डनाइज ना हो चीज़ें, आप परेशान ना हो। लेकिन उसके बाद भी जो है आप इवन पढ़े भी नहीं। मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहती हूँ कि जब मैं कोई टॉपिक पढ़ाया करूँ तो उसे बुक ओपन करके डिटेल में पढ़ लिया करें। तो फिर भी स्टूडेंट नहीं पढ़ते तो कितनी बुरी बात है। इट मीन्स कि आप लोग बिल्कुल भी सीरियस ही नहीं है इस चीज़ के लिए। तो अब छोटे बच्चे तो नहीं है आपके, आपको इस तरह से जो है, मतलब आपको भी बिहेव करना तो नहीं बनता इस तरीके से। चलिए, बाहर सना क्या कह रही हैं आप? टाइप भी कर दिया करें क्वेश्चन, आवाज़ गायब हो जाती है। अच्छा जी नफीसा, मैं एक्चुअली अब टाइम कम है और जब तक हम ना हो हम नहीं करना। अच्छा ठीक है जी, अभी तो वैसे भी इंशाल्लाह जनवरी ख़त्म हो रहा है, मुश्किल समय पर 4-5 दिन है, इसमें हम कोशिश करते हैं अपना कोर्स कंप्लीट कर ले। माइट भी कि फ़ैब से आप लोग आना शुरू हो जाएंगे यहाँ, तो ऑब्वियसली सब कुछ कंप्लीट हो चुका है हमारा कंटेंट। आपके फिर बिल्कुल ऐसा ही है, टेस्ट ही हुआ करेंगे, उसके अलावा तो अब और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। ठीक है जी, चलें ठीक है। बच्चे जवाब देना तो नहीं पसंद करते, सिर्फ 17 स्टूडेंट शो हो रहे हैं मेरे पास, लेकिन सिर्फ 3-4 स्टूडेंट हैं जो कम्युनिकेट कर रहे हैं मेरे साथ। उसके अलावा किसी को कुछ होश नहीं है, कुछ पता नहीं है। पता नहीं ऑनलाइन होके बस सिस्टम ऑन करके आगे पीछे चले जाते हैं, मैम को शो हो रहा है, अटेंडेंस के वक्त आ जाते हैं। सो चलें, एक टॉपिक है हमारा, बर्न पढ़ाने हैं आपको, ठीक है। उसमें सिंपली बर्न क्या होते हैं, थोड़ी सी उनकी टाइप्स, और ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो फोकस है हमारा वो उसकी मैनेजमेंट के ऊपर है। ठीक है जी, चलिए। ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, वी विल डिफाइन बर्न और एनलिस्ट करेंगे कि डिफरेंट टाइप बर्न्स की क्या होती हैं। We will discuss the vascular changes which are resulting from the burn injuries. Then we will explain the phases of burn injuries. Then elaborate local and systemic signs of infection. And um, unable to discuss nursing diagnosis in each phase. So definition पहले burn की देख लेते हैं। burn होता क्या है basically? Burn may be defined as a tissue injury due to thermal application such as heat and cold, absorption of physical injury such as electricity, ionizing radiation and friction, and chemical contact such as acid or alkali. So burn क्या है बेसिकली? एक टिश्यू इंजरी है। किस वजह से होती है? थर्मल एप्लीकेशन की वजह से हो सकती है, यानी आई डोंट नो आपने सुना है या नहीं सुना, बहरहाल कोल्ड बर्न भी होता है, यानी जहाँ स्पेशली जो सियाचिन वगैरह का एरिया है, वहाँ पे जो है, मेरा तो खैर पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है। आई हैव सीन द पेशेंट्स, आई हैव मेट हिम। सियाचिन से पेशेंट आया था। जाहिर है बहुत ज़्यादा, आपको पता है वहाँ टेम्परेचर डाउन होता है। ऑल्दो जो जिनकी वहाँ पोस्टिंग्स होती हैं, हमारे आर्म फोर्सेस के जो लोग होते हैं, उनकी उनके लिए फैसिलिटीज़ होती हैं, सारा कुछ है, बट ऑब्वियसली आई मीन यू कैन नॉट इवन इमेजिन कि हम वहाँ रह सकते हैं और इस तरह की चीज़ें। सो सम टाइम ऐसी सिचुएशंस और सिनेरियोज हो जाते हैं। वो एक पेशेंट था हमारे पास, उसके जो दोनों हाथ थे वो बिल्कुल साइनोसिस हो चुका था, उसका साइनोस्ड हो चुके थे, बिल्कुल ब्लूइश हुए हुए थे। और फिर ऑब्वियसली वो आपको पता है पहले साइनोसिस होने के बाद इवन आई मस्ट से कि वो गैंग्रीन हो चुका था उनका, यानी बिल्कुल ही उनकी जो ब्लड सप्लाई है वो स्टॉपेज होने की वजह से जो इनकी टिश्यूज़ की डेथ हो चुकी थी। सो इस तरह की सिचुएशन है।
اس طرح کی کنڈیشن. سو کولڈ جو ہے وہ بھی برن ہوتا ہے. سو یہاں پہ جو مین ڈسکس کرنے والی چیزیں ہیں وہ تو خیر ہم ہاٹ جو یوزلی کامنلی یعنی جو برنز ہوتے ہیں اس کی بات کریں گے. سو برن جو ہے بیسیکلی ٹیشو انجری ہے. تھرمل اپلیکیشن کی وجہ سے ہو سکتا ہے بیٹے, ہیٹ اور کولڈ سے ڈائریکٹ آپ کا بہت زیادہ ایکسپوجر ہوتا ہے تو, اور فزیکل انرجی کی ایبزارپشن کی وجہ سے, یعنی جیسے ایگزامپلس ہیں اس کی کہ الیکٹریسٹی کی وجہ سے بھی برن ہو جاتا ہے, کوئی آئونائزنگ جو ریڈیشنز ہوتی ہیں ان سے بہت زیادہ آپ کا ایکسپوجر ہوگا, اس کی وجہ سے برن ہو جاتا ہے بیٹا, فرکشن کی وجہ سے. اور جو کیمیکل کانٹیکٹس ہیں جیسے کہ ایسڈ کسی کے ہاتھ واتھ پہ خدا نخواستہ گر جائے جس طرح سے, تو آپ کو پتہ ہے ایسڈ یا الکلی وغیرہ جو ہے اس سے برن ہو جاتا ہے. اگر ہم میجرلی برنز کی کلاسیفیکیشن کو دیکھیں تو جو ہم نے پہلے ڈسکس کر لیا کہ این انجری ٹو دا اسکن اینڈ سم ٹائم مسل اینڈ بون ٹیشوز, یعنی آبویسلی ابھی ہم آگے جا کے ڈگریز آف برن پڑھیں گے تو اس میں آپ کو سمجھ آئے گا کہ یعنی انجری ہوتی ہے, اسکن کو بھی ہو سکتی ہے, ایون مسلس کو انوالو کر سکتی ہے, ایون بون ٹیشوز کو انوالو کر سکتی ہے. سو میجرلی جو تھرمل ہیں وہ زیادہ تر 85 to 90% آف برن ریلیٹڈ جو انجریز ہوتی ہیں ان کی کازز تھرمل ہی ہوتی ہے, جس میں 3 میجر کازز جو ہیں اسکالڈنگ ہے, فلیم ہے, جیسے اسکالڈنگ مینز ہاٹ واٹر اسکالڈ. 66% آف آل وزٹس ٹو برن سینٹر ہمارے پاس ہاٹ واٹر کی وجہ سے, یعنی گرم پانی یا بوائلنگ واٹر کی وجہ سے جو برن ہوتا ہے. اس کے علاوہ فلیم ہے بیٹا, یعنی ڈائریکٹ اور ڈائریکٹلی یعنی جو فلیم ہوتا ہے کوئی بھی آگ کا شعلہ ہے اس کی وجہ سے برن ہو جانا. اور کانٹیکٹ وتھ ہاٹ سرفیسز اینڈ لیکوڈ سچ ایز اسٹوو ٹوپ, یعنی جو اسٹوو کا جو ٹاپ ہوتا ہے یعنی چولہا اگر گرم ہے اس پہ ہاتھ لگا دیا, اس طرح کی چیزیں, گریز باتھ ٹب وغیرہ اس طرح کی چیزیں ہیں جو ان کے ساتھ اگر آپ کا ڈائریکٹلی کانٹیکٹ ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے جو ہے اس طرح کی سچویشنز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے جی, ان کی وجہ سے برن ہو جاتا ہے. جو تھرمل برن ہے یعنی 3 میجر کازز, اس میں اسکیلڈنگ ہے, فلیم ہے اینڈ کانٹیکٹ ود ہاٹ سرفیسز اینڈ لیکوڈ ہے. ٹھیک ہے, ایک اور جو ٹائپ آف برن ہے دیٹ از الیکٹریسٹی, الیکٹرک ہوم کارڈز, پاور ٹولز, لائٹننگ. الیکٹریسٹی کی وجہ سے بھی برن ہو جاتا ہے, آپ سب کو پتہ ہے, جیسے گھر میں آپ کو پتہ ہے الیکٹرک وائرز یوز ہو رہی ہوتی ہیں, کارڈ یوز ہو رہی ہوتی ہیں, کوئی بھی الیکٹریسٹی میں استعمال ہونے والے ٹولز ہو گئے, ٹھیک ہے, لائٹنگ ہو گئی. سو ان کی وجہ سے برن ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, کیمیکلز کی وجہ سے برن ہو سکتا ہے. ایسڈ برن ہے, دے آر موسٹ سپرفیشل while alkaline burns burrow more deeply into the tissues. گیزولین, ہاؤس ہولڈ کلینرز, گارڈن پروڈکٹس, یہ ساری ایگزامپلز ہیں اس کی. تو جو کیمیکل برنز ہیں ان میں بیٹے جو ایسڈ برنز ہوتے ہیں وہ یوزولی سپرفیشل ہوتے ہیں, جبکہ جو اسٹرانگ الکلیز ہوتی ہیں وہ زیادہ ڈیپلی جو ہے برن کرتی ہیں ٹیشوز کو. ٹھیک ہے جی, اور اس کے علاوہ ریڈیشنز ہے بہت زیادہ کوئی خطرناک قسم کی, اور باڈی کے لیے جو ہارمفل ہماری ریڈیشنز ہوتی ہیں ان کو لانگ ٹرم اگر ایکسپوجر ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے جو برن ہوتا ہے دیٹ از کالڈ ریڈیشن برن. سو برن کی ڈیفینیشن ہو گئی کہ انجری ہے ناٹ اونلی اسکن, ایون مسلس کو یا بون ٹیشوز تک جو ہے وہ انجری ہو سکتی ہے. اور ٹائپس آف برن میں دیکھا تو تھرمل برن ہو سکتا ہے الیکٹریسٹی کی وجہ سے, کیمیکلز کی وجہ سے, ریڈیشنز کی وجہ سے. تھرمل میں جو ہے 3 میجر کازز ہے, آپ کو بتا دیا, اسکیلڈنگ ہے, فلیم ہے, ڈائریکٹ یعنی فلیم سے ہو سکتا ہے, ہاٹ سرفیسز اور لیکوڈ سے ہو سکتا ہے. باقی الیکٹریسٹی ہے, اس میں جو گھر میں استعمال ہونے والی ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں ان کی وجہ سے ہو سکتا ہے. کیمیکلز ہیں, کیمیکلز میں برن جو ہوتے ہیں وہ ایسڈ اور الکلی, جیسے بتایا اسٹرانگ الکلی بڑی جو نقصان دہ ہوتی ہے. ظاہر ہے ہمارے گھروں میں استعمال ہونے والی چیزیں ہیں, ہم کچھ ہاؤس ہولڈ کلینرز, آپ کو پتہ ہے واش رومز میں ایسڈز یوز ہوتے ہیں کلیننگ کے لیے,
پھر گارڈنز میں ڈفرینٹ پروڈکٹس یوز ہو رہے ہوتے ہیں، گیسولین آئل ہے، اس طرح کی چیزیں جنہیں ہمیں جو ہے ظاہر ہے ہمارے روزمرہ کی ایکٹیویٹیز میں وہ استعمال ہوتی ہیں، چیزیں یوز ہوتی ہیں، تو بڑا ہمیں کیئرفل رہنا پڑتا ہے ان کیمیکل سے، ان چیزوں سے جو ہے وہ برن ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بیٹے ریڈیشنز ہیں، ریڈیشن سے بھی جو ہے وہ برن ہو سکتا ہے۔ واسکولر چینجز وچ آر ریزلٹنگ فرام دا برن انجریز، جو پیشنٹس ہوتے ہیں جن کو برن انجری ہوتی ہے، ظاہر ہے وارڈ ایریا میں آپ برن کے پیشنٹس کو بھی ریسیو کرتے ہیں، تو ہم پہلے واسکولر چینجز دیکھ لیتے ہیں بیسیکلی ہوتا کیا ہے۔ جن پیشنٹس میں برن انجریز ہوتی ہیں ان میں جو واسکولر چینجز ہیں، سرکولیٹری ڈسٹرپشن occurs at the burn site immediately after a burn injury۔ سب سے پہلے تو جب کوئی برن انجری ہوتی ہے تو برن انجری جس جگہ پہ ہوئی ہے وہاں سرکولیٹری ڈسٹرپشن ہوتی ہے، یعنی وہاں جو بیسیکلی ہماری بلڈ ویسلز ہے، جو ہمارا سرکولیٹری سسٹم ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے بیٹا۔ بلڈ فلو ڈیکریزز اور سیزز ڈیو ٹو اوکلوڈیڈ بلڈ ویسلز۔ جو بلڈ ویسلز ہیں ظاہر ہے ناؤ اٹ ول ڈپینڈ اپون کہ کس ڈگری کا برن ہے، سپرفیشل ہے، ڈیپ ہے، اور اوبویسلی آپ کو معلوم ہے کہ کچھ سپرفیشل وینز بھی ہوتی ہیں، آرٹریز ہماری تھوڑا سا ڈیپ ہیں، تو بہرحال اگر وہ برن ہوتی ہیں تو ویسلز بھی اوکلوڈ ہو سکتی ہیں، بلڈ ویسلز جو ہے وہ بلاک ہو سکتی ہیں، بلڈ فلو بھی تھوڑا سا ڈیکریز ہو جاتا ہے، ایک وہ جو نارمل فلو ہوتا ہے وہ ڈیکریز ہو جاتا ہے، اور ایون بلڈ فلو جو ہے وہ سٹاپ بھی ہو سکتا ہے ڈیو ٹو اوکلوڈیڈ بلڈ ویسلز۔ وہ جو ہماری بلڈ ویسلز ہے ان کے سٹاپ ہونے کی وجہ سے، جو بلڈ ویسلز ہیں ہماری بیسیکلی ان کے درمیان میں بلڈ فلو ظاہر ہے وہ برن ہو سکتی ہے، اوکلوڈ ہو سکتی ہے، تو دونوں ریزنز ہے، ڈیکریز بھی ہو سکتا ہے بلڈ فلو اور سیز بھی ہو سکتا ہے۔ Damage macrophages within the tissue release chemicals that causes vasoconstriction of vessels. Another factor آپ سب کو پتا ہے، جب بھی ہماری باڈی میں انجری ہوتی ہے، انفلامیٹری رسپانس جو ہے ہماری باڈی کا فوراً سے آتا ہے۔ جو میکروفیجز ہیں ظاہر ہے ہماری ڈیفنس سسٹم کا حصہ ہیں، وہ اپنے جو کیمیکلز ہیں ود ان دا ٹیشوز ریلیز کرنا شروع کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہماری بلڈ ویسلز ہیں ان کی کانسٹرکشن ہو جاتی ہے فردر، یعنی جو بلڈ ویسلز ہیں وہ مزید کانسٹرکٹ ہو جاتی ہیں، مزید نیرو ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ بلڈ ویسل تھرومبوسس may occur causing necrosis۔ اب یہ جو اتنی ساری چیزیں ہوئی ہیں، سرکولیٹری سسٹم ڈسٹرب ہوتا ہے، ایک تو بلڈ ویسل ڈیمیج ہونے کی وجہ سے بلڈ فلو ڈیکریز بھی ہو سکتا ہے اور ایون اسٹاپ بھی ہو سکتا ہے، اور جو بلڈ ویسل میکروفیجز ریلیز ہونے کی وجہ سے بھی افیکٹ ہوتا ہے بلڈ ویسل کے اوپر، اور جو ہماری بلڈ ویسلز ہے وہ کانسٹرکٹ ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور پلس تھرومبوسس بھی بن سکتا ہے، یعنی بلڈ کے کلوٹس بھی بن سکتے ہیں، جس کا ریزلٹ کیا ہوتا ہے آپ کو پتا ہے، اگر بلڈ کے کلوٹس بن جائیں گے تو اس پرٹیکولر ایریا میں بلڈ سپلائی سٹاپ ہو جائے گی، اور جب بلڈ سپلائی سٹاپ ہو جائے گی تو ٹیشوز کا نیکروسس بھی ہو سکتا ہے۔ فلوئڈ شفٹ کی بات آ جاتی ہے۔ It occurs after initial vasoconstriction then dilatation۔ پہلے جیسے آپ کو بتایا کہ انیشیلی ویسلز جو ہیں وہ کانسٹرکٹ کرتی ہیں، تو obviously ایک جو باڈی کا میکینزم ہے، جو کمپنسیٹری میکینزم ہے انیشیلی، تو ظاہر ہے ہماری باڈی اسے کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کرے گی، تو جیسے ہی ویزو کنسٹرکشن ہوتی ہے انیشیلی، تو ساتھ ہی اس کے بعد جو ہے اس کو فالو کرتے ہوئے ویزو ڈائلیشن ہو جاتی ہے۔ Blood vessels dilate and leak fluid into the interstitial spaces۔ یہ جو بلڈ ویسلز ہے جیسے ہی یہ ڈائلیٹ ہونا شروع ہوتی ہیں تو جو فلوئڈ ہوتا ہے وہ بلڈ ویسل کے اندر سے نکل کے انٹرسٹیشل اسپیس کے اندر آ کے جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے، جسے ہم تھرڈ اسپیسنگ بھی کہتے ہیں یا پھر کیپیلری لیک سنڈروم بھی کہتے ہیں۔
اس کی وجہ کیا ہوتی ہے بیسیکلی کہ بلڈ کا والیوم ڈیکریز ہو رہا ہوتا ہے اور بلڈ کا پریشر انکریز ہو رہا ہوتا ہے. یہ چیزیں آپ نے HN1 کے ٹاپک میں اور ویسے بھی فزیولوجی میں بڑا ڈیٹیل میں ہومیوسٹیسس جو ہے وہ پڑھا ہوگا. تو اس میں آپ نے یہ ساری چیزیں بڑی ڈیٹیل میں پڑھی ہوں گی کہ الٹیمیٹلی جیسے ہی ہمارے باڈی میں جو ہے وہ پریشر بلڈ کا جیسے آنکوٹک پریشر وغیرہ انکریز ہونا شروع ہوتا ہے. سب آپ پڑھ چکے ہیں بلڈ کی موومنٹ جو ہے وہ کس طرف جاتی ہے. سو جیسے ہی یہ تھرڈ اسپیسنگ ہوگی, کیپیلری لیک سنڈروم ہوگا, تو الٹیمیٹلی آپ کی بلڈ سے جب فلوئڈ نکل کے انٹرسٹیشل اسپیس میں آنا شروع ہو گیا تو اوبویسلی بلڈ کا والیوم تو کم ہوتا جائے گا. جب بلڈ کا والیوم کم ہوتا جائے گا اور آنکوٹک پریشر بلڈ کا بڑھتا جائے گا تو جو بلڈ پریشر ہے وہ بھی الٹیمیٹلی ڈیکریز ہوگا. کیونکہ بلڈ کا والیوم کم ہو رہا ہے نا بیٹا. صرف اور صرف پریشر جو ہے وہ پروٹین, ٹھیک ہے ہمارے جو بلڈ کی پروٹین ہے وہ ہمارے بلڈ کے پریشر کو مینٹین رکھتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ واٹر کا ہونا بھی ضروری ہے جو ہمارے باڈی میں بلڈ کے والیوم کو انف کرتا ہے اور اس کی وجہ سے بلڈ کا پریشر مینٹین ہوتا ہے. سو جب یہ تھرڈ اسپیسنگ ہونا شروع ہوتی ہے, کیپیلریز جو ہے وہ لیک ہونا شروع ہوتی ہیں, کیپیلری لیک سنڈروم ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے بلڈ کا والیوم ہے وہ بھی ڈیکریز ہو جاتا ہے اور بلڈ کا پریشر بھی ہمارے پیشنٹس میں ڈیکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے. And it occurs within the first 12 hours after the burn and can continue to up to 36 hours. یہ جو فلوئڈ شفٹ ہے, جو بیسیکلی ویسکولر چینجز ہو رہی ہیں اور اس کی وجہ سے جو فلوئڈ شفٹ ہو رہا ہے ویسلز کے درمیان میں, یہ تقریباً فرسٹ 12 آورز آفٹر برن, جب برن ہوتا ہے, انجری ہوتی ہے, تو اس کے تقریباً پہلے 12 گھنٹوں کے اندر یہ فلوئڈ کی شفٹنگ ہوتی ہے اور یہ تقریباً 36 آورز تک جو ہے کنٹینیو رہ سکتا ہے. اوکے, یہ جو برن کی وجہ سے جو فلوئڈ شفٹ ہو رہا ہے, سیل ڈیمیج ہو رہے ہیں, تو جو فلوئڈ امبیلنسز ہماری باڈی میں بیسیکلی کریٹ ہو رہے ہیں, اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, اوور آل ہائپوولیمیا ہوتا ہے باڈی میں, میٹابولک ایسیڈوسس کی طرف پیشنٹ جا سکتا ہے. والیوم کم ہونے کی وجہ سے الٹیمیٹلی بلڈ میں آپ کا جو پوٹیشیم ہے وہ اس کی کوانٹٹی بڑھنا شروع ہو جائے گی, ہائپر کلیمیا ہو جائے گا ہمارے پیشنٹس کو, اور واٹر اور جو سوڈیم ہے آپ کو پتہ ہے زیادہ تر وہ ایک ساتھ ہی موو کرتے ہیں. سو واٹر موو کرے گا تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آہستہ آہستہ سوڈیم بھی موو کرنا شروع کر جائے گا اور ہائپونیٹریمیا ہو جائے گا پیشنٹ کو. اس کے علاوہ ہیمو کنسنٹریشن ہے, یعنی بلڈ کی آسمولیرٹی انکریز ہو جائے گی, ایلیویٹڈ ہو جائے گی, ہیماٹوکریٹ اور ہیموگلوبن جو ہے وہ زیادہ کنسنٹریٹڈ ہو جائیں گے ڈیو ٹو ڈیہائیڈریشن. یہاں تک سمجھ آ رہی ہے؟ برن کی ڈیفینیشن پڑھائی آپ کو, ٹائپس آف برن پڑھائے, جو فزیولوجی ہے بیسیکلی جو پیتھو فزیولوجی ہے وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کی کہ جو برن ہوتا ہے اس کی وجہ سے جو بیسیکلی آپ کے جو بلڈ ویسلز ہیں ان کے اندر کیا چینجز آتی ہیں, آپ کا جو فلوئڈ شفٹ ہے وہ کس طرح سے ہو رہا ہے, اس کا آپ کی باڈی کے اوپر کیا افیکٹ آ رہا ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہیں؟ کسی اسٹوڈنٹ کا کوئی کوشچن ہے یہاں تک؟ اس کے بعد فلوئڈ ری موبلائزیشن اسٹارٹ ہوتی ہے تقریباً 24 آورز کے بعد. جو وہ ایک کیپیلری سے فلوئڈ لیک کر رہا تھا وہ اسٹاپ ہو جاتا ہے.
See diuretic stage where edema fluid shifts from the interstitial space into the vascular space. अब क्या होता है, वो जो फ्लूइड ब्लड वेसल से लीक करके इंटरस्टिशियल स्पेस में आया था, वही फ्लूइड अब इंटरस्टिशियल स्पेसेस से मूव करके इनटू द वेसल्स, वेस्कुलर स्पेस जो है उसके अंदर जाना शुरू कर देता है. सो अल्टीमेटली ब्लड का वॉल्यूम इंक्रीज होना शुरू हो जाता है एंड लीडिंग टू इंक्रीज्ड रीनल ब्लड फ्लो एंड डायूरेसिस. जाहिर है जब बॉडी में ब्लड का फ्लो किसी भी वजह से कम होता है, आपने ये मल्टीपल डिजीजेस और रीजंस आपको मैं पढ़ा चुकी हूँ कि जब भी बॉडी में हमारे किसी भी वजह से ब्लड का फ्लो कम होता है, रीनल ब्लड फ्लो फ़ौरन से कम होना शुरू हो जाता है, यानी ब्लड का वॉल्यूम जब बॉडी में कम होगा तो पेशेंट फ़ौरन से, कहते हैं ना कि डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा सडन हो जाए, किसी पेशेंट को सीवियर डिहाइड्रेटेड हो जाए, या फिर पेशेंट को कोई ट्रॉमा होता है जिसमें मैसिव ब्लड लॉस हो जाता है उसका, तो पेशेंट रीनल शटडाउन की तरफ जा सकता है. सो जैसे ही ब्लड का वॉल्यूम इंक्रीज करेगा तो अल्टीमेटली रीनल ब्लड फ्लो भी इंक्रीज करेगा और डायूरेसिस स्टार्ट हो जाएगा. तो जो भी फ्लूइड था एक्स्ट्रा रिटेन कर रहा था, डायूरेसिस होना शुरू हो गया, एडीमा कम हो गया. सो बॉडी नॉर्मल की तरफ वापस आना शुरू हो जाती है. लेकिन इस स्टेज पे आपने ख्याल रखना है, पेशेंट हाइपर कलीमिया में था, फ्लूइड शिफ्टिंग की वजह से फ्लूइड शिफ्टिंग दोबारा स्टार्ट हो गई है, रीमोबिलाइजेशन स्टार्ट हो गई है फ्लूइड की, साथ साथ डायूरेसिस हो रहा है, तो आपने पोटाशियम के लेवल के ऊपर ज़रूर नज़र रखनी है, कहीं आपका पेशेंट सडन से हाइपोकलीमिया में ना चला जाए. तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है. ठीक है जी, चलें यहाँ स्टॉप करते हैं. अभी तमाम स्टूडेंट जो हैं वो अटेंडेंस का टाइम हो गया है, अपनी अटेंडेंस मार्क करवा दें बेटा. सब स्टूडेंट्स अटेंडेंस मार्क करवा दें. कोई क्वेश्चन है तो पूछ.
اوکے اسٹوڈینٹس اٹینڈنس ہو گئی ہے. ابھی ہم اسے نیکسٹ کلاس میں کنٹینیو کریں گے. ٹیک کیئر.